नाजरीन, गुज़िश्ता दिनों नौशहरा से ताल्लुक़ रखने वाले मुफ्ती सरदार अली हक्कानी साहिब, जो कि पहले अपनी जज्बाती तकारीर में कोरोना SOPs के ख़िलाफ़ बात करते हुए दिखाई दे रहे थे, मगर जब कानून नाफिज करने वाले इदारों यानी पुलिस ने उन पे हाथ डाला और अपने मखसूस तरीक़ा अंदाज में उनकी क्लास ले ली, तो फिर उसके बाद मुफ्ती साहिब के ताज़ा बयानात कोरोना SOPs के हक़ में आना शुरू हुए। इस सिलसिले में इब्तिदाई वीडियो बयान तो ताने से ही रिलीज़ किया उन्होंने। ये वीडियो सिर्फ इसी मौजू से मुताल्लिक नहीं है, पूरी वीडियो देखें। इसमें आपकी तवज्जो एक बहुत ही अहम मसले की तरफ मैं दिलाना चाहकर उसके सद्दबाब के लिए अपने हिस्से की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए वीडियो का सरनामा सुनकर फ़ौरन ही कमेंट ना कीजिएगा। मैं हूँ अरशद खान आस्तिक और आप देख रहे हैं चैनल तजस्सुस फोरम। अच्छा, तो चले बात करते हैं। जब कोई बंदा हुकूमती इदारों के ख़िलाफ़ बात करता है तो उसे जब इदारे उठाकर ले जाकर उसका क़िबला दुरुस्त करने के बाद उसे छोड़ देते हैं और छोड़ने के बाद उसका जो रवैया तब्दील हुआ होता है, तो सोशल मीडिया पर लोग इस सारे प्रोसेस के लिए सॉफ्टवेयर अपडेट की मज़ाहिया इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं। मुफ्ती साहिब के मामले में मजहबी तबके की अक्सरियत ने मुफ्ती साहिब को समझाने, उनके ख़िलाफ़ एक्शन लेने या उनसे कतई ताल्लुक़ ज़ाहिर करने की बजाय उल्टा उनके साथ हो लिया। और चूँकि अवामी सतह पर शऊर के इस्तेमाल को हम में से अक्सर लोग शायद अपनी तौहीन समझते हों या शायद फिर शऊर नामी कोई चीज़ हम में है ही नहीं, इसलिए लोगों की अक्सरियत भी मुफ्ती साहिब के अदालत में बर्री होते वक्त वहाँ मुफ्ती साहिब की दिलजोई के लिए पहुँची और मुफ्ती साहिब की रिहाई के मौके पर मुजाहिद ख़त्म नबूवत जिंदाबाद के नारे लगाना शुरू किए। इन नारे लगाने वालों से मेरे 3 तरह के सवालात हैं। नंबर 1, आया आपकी नज़र में कोरोना SOPs के ख़िलाफ़ बात करना ख़त्म नबूवत के लिए काम करना हुआ? नंबर 2, अगर हाँ तो फिर गिरफ़्तार होने के बाद जब मुफ्ती साहिब ने अपना बयानिया तब्दील किया और कोरोना SOPs के हक़ में हो गए, तो फिर तो आपको मुफ्ती साहिब के इस काम को ख़त्म नबूवत के ख़िलाफ़ एक काम कहकर उनका बाइकाट करना चाहिए था। नंबर 3, अगर आप ये तस्लीम करते हैं कि ख़त्म नबूवत के मामले का कोरोना SOPs पर अमल करने या ना करने से कोई लेना देना नहीं है, तो फिर आप मुझे बताएं, आपने मुजाहिद ख़त्म नबूवत जिंदाबाद के नारे इस मौके पर लगाना क्यों कर मुनासिब समझा? इसकी एक ही वजह समझ में आती है, और वो ये है कि चूँकि मुफ्ती साहिब ख़त्म नबूवत का काम करने वाले एक सरगर्म रुकन है, इसलिए मुफ्ती साहिब जो मर्ज़ी बुराई करे, हमने मुफ्ती साहिब को छुड़वाना है और छुड़वाते वक्त हमने मुफ्ती साहिब के ख़त्म नबूवत के लिए काम करने को केश कराना है, यानी इसको बरोएकार लाकर इस तरह से मुफ्ती साहिब के लिए एक हमदर्दी वाला माहौल बनाकर उनको छुड़ाना है। मुफ्ती साहिब के ख़त्म नबूवत के लिए काम करने से किसी को इनकार नहीं है, और ना मुफ्ती साहिब ख़त्म नबूवत के लिए काम करने वाली वाहिद पाकिस्तानी शख्सियत रह गए हैं। ख़त्म नबूवत के लिए काम करने वाला तो हर मुसलमान है, मैं भी हूँ, आप भी हैं। अच्छा काम करने की दाद अपनी जगह, मगर इस छतरी तले किसी को बुरा काम करने की छूट नहीं होनी चाहिए। मुफ्ती साहिब दूसरी बार भी गिरफ़्तार हो जाते हैं, और वो इस सिलसिले में कि पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने वाली बिलखसूस मेडिकल तालिबात और मेडिकल शोबे में काम करने वाली ख़वातीन के हवाले से उन्होंने नाजेबा अल्फाज के इस्तेमाल और इल्ज़ामात का इर्तिकाब किया होता है, और ज़राए का कहना है कि इस बार FIR कई एक मेडिकल शोबे में काम करने वाली ख़वातीन ने किया होता है। मुफ्ती साहिब की दूसरी बार गिरफ़्तारी के बाद तो हमारा मजहबी तबका अब कुछ यूँ मुफ्ती साहिब का दिफा करने लग जाता है कि अपने सोशल मीडिया पेजेस और IDs से धड़ाधड़ एक तहरीर शेयर करने लगते हैं, जिसका लब व लुबाब ये है कि इस मुल्क में और भी तो चोर हैं, डाकू हैं, और भी तो मसाइल हैं, लेकिन बजाय उन पर तवज्जो देने के मुफ्ती साहिब के मुँह से लफ्ज़ ही क्या निकला होता है कि इधर पुलिस हाजिर हुई होती है उन्हें गिरफ़्तार करने। अगर पुलिस बाकी बड़े बड़े कातिलों, चोरों और डाकों को गिरफ़्तार नहीं कर सकती, तो एक आलिम दीन की तज़लील भी बार बार ना की जाए। बज़ाहिर तो ये बड़ा दिलकश बयानिया लगता है और हर जज्बाती बंदा फ़ौरन इसके साथ मुत्तफ़िक होगा, लेकिन अगर थोड़ा सा गहराई में सोचा जाए तो इस बयानिए में कई खामियाँ हैं। पहली बात तो यह है कि अगर आप इतने ही अपने मौक़िफ़ के लिए लड़ने के मामले में सरफरोश और सच्चे हैं, तो फिर मुतल्लिका शहर में मौजूद उन लोगों का खुलकर नाम ले जो बकौल आपके बड़े बड़े डाकू और चोर हैं और खुलेआम दंदनाते फिर रहे हैं और पुलिस उन्हें गिरफ़्तार नहीं कर रही। बल्कि सिर्फ नाम लेना भी अखलाक़न दुरुस्त नहीं है, क्योंकि किसी को चोर डाकू कहना तो इल्ज़ाम भी हो सकता है, मुमकिन हो तो सबूतों और गवाहों के साथ सामने आए। यूँ आमियाना अल्फाज से तो बात नहीं बनती।
اگر آپ ان کے نام نہیں لے سکتے تو پھر دو باتیں ہوئی، یا تو ایسے لوگ پائے ہی نہیں جاتے اور یا پھر آپ ان سے ڈرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ عالم دین کا موازنہ کبھی ایک عامی سے نہیں ہو سکتا۔ جب بات آتی ہے عالم دین کے پروٹوکول کی تو وہ تو آپ شوق سے لینا پسند کرتے ہیں کہ احادیث میں ہمیں انبیاء کرام علیہ السلام کے وارثین کہا گیا ہے، ایک عالم کی ساری رات کی نیند ایک عامی عابد کی ساری رات کی عبادت سے بہتر ہے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن جب بات آتی ہے کسی کوتاہی پر حساب کتاب کی، پھر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ خصوصی رعایت ہو۔ کیوں بھائی؟ عالم دین کا جو مقام ہے اس حساب سے اس کی سزا بھی ہوتی ہے۔ اسلامی تعلیمات میں علم کے ہوتے ہوئے غلط کام کرنے والا، وہی غلط کام کرنے والا ایک بغیر علم کے بندے سے زیادہ قابل مذمت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وارث ہونے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر اور مصلی کی جانشینی کی تقدس کا بھی لحاظ نہ کرتے ہوئے جو بندہ غلط کام کرتا ہے تو ایک عامی کی نسبت اس کی جتنی بھی مذمت ہو کم ہے۔ عالم اسلامی دنیا میں عام مسلمانوں کے لیے رول ماڈل یا نمونہ ہوتا ہے اور کفار کے لیے اسلام کا ریپریزنٹیٹیو یا نمائندہ ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے عالم پر اپنے افعال کا خیال رکھنے کی جتنی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ عامی پر نہیں ہوتی۔ رول ماڈل اور نمائندہ ہی غلط کام کرے تو باقی کوئی کسی سے کیا گلہ کرے؟ اس لیے کوئی تک ہی نہیں بنتا عالم کا موازنہ عامیوں کے ساتھ کرنے کا۔ قرآن میں خود اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عالم اور عامی برابر نہیں ہو سکتے۔ پھر اللہ نے قرآن میں علم کے ہوتے ہوئے غلط کام کرنے والوں کی بھی شدید مذمت خود ہی کی ہے۔ لہٰذا ایک غلط کام کرنے والے عالم کو سزا دینے میں زیادہ عجلت اور پہل کرنی چاہیے بنسبت ایک غلط کام کرنے والے عامی کے، اور سزا بھی سخت ہونی چاہیے۔ عالم بننے میں جو پروٹوکول ملتا ہے وہ مفت میں تھوڑی ملتا، اس کے ساتھ ساتھ اس حساب سے سختیاں بھی برداشت کرنی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ گو کے مکمل انصاف تو یہی ہے کہ سارے چور، ڈاکو اور غیر قانونی کام کرنے والے گرفتار ہو اور ان کو سزائیں ملے، مگر اگر مختلف وجوہات کی بنا پر وہ گرفتار نہیں ہو رہے یا ان میں سے کچھ گرفتار نہیں ہو رہے تو جو ہو چکے ہیں اور ہو رہے ہیں تو کیا ان کو بھی چھوڑ دینا چاہیے؟ یہ کہاں کی دانش مندی ہوگی اور اس سے معاشرے میں کیا اچھے اثرات مرتب ہوں گے؟ اگر آپ اتنے ہی مخلص ہیں تو اپنا موقف بجائے اس کے کہ اگر فلاں غلط کام کرنے والے کو گرفتار نہیں کر رہے ہو تو میرے غلط کام کرنے والے دوست کو بھی کھلی چھوٹ دو، کی بجائے یہ رکھیں کہ اچھا کیا جو میرے غلط کام کرنے والے دوست کو آپ نے گرفتار کیا، غلط کام میرا باپ بھی کرے تو اسے گرفتار کرو، لیکن ساتھ میں یہ جو دیگر فلاں دندناتا پھر رہا ہے انہیں بھی گرفتار کرو۔ اپنے غلط کام کرنے والے دوست کو جیل میں ہی رکھ کر آپ کل عام دندناتے پھرنے والوں کو گرفتاری دلوانے کے لیے کوششیں شروع کریں اور ایک مثال بن جائے کہ دیکھو غلط کام میرے دوست نے بھی کیا تو میں نے ان کی گرفتاری کا خیر مقدم کیا، تو باقی کسی کا میں کیوں لحاظ کروں گا؟ ہم پاکستانی جب پکڑے جاتے ہیں اور ہم سے ادارے پوچھ گچھ شروع کر لیتے ہیں تو بجائے اپنی صفائی میں کچھ کہہ کر اپنے اوپر لگے الزامات کو غلط ثابت کرنے کے، الٹا ہم یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ کیا ہوا جو میں نے یہ غلط کام کیا، فلاں نے بھی تو کیا ہے، اگر میں چور ہوں تو فلاں بھی تو چور ہے۔ انفرادی لیول سے لے کر اجتماعی لیول تک اور چھوٹے آدمی سے لے کے بڑے سے بڑے سیاستدانوں تک سب کا یہی حال ہے۔ جس ملک و معاشرے میں اپنے آپ کو بری کرنے اور بے گناہ ثابت کرنے کے لیے یہ دلیل ہو کہ میں اگر غلط ہوں تو فلاں بھی تو غلط ہے، تو یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ چاہے دنیا ہو یا آخرت، ہر انسان اپنے عمل کا جواب دہ ہے، اپنے حصے کا اچھا کام کرنا چاہیے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب بھی کریں اور بیل کا بٹن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز سے متعلق نوٹیفیکیشنز وقت پر آپ کو ملا کرے۔ ویڈیو کو اگر مناسب سمجھتے ہیں تو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔